स्टूडेंट्स कैसे हैं आप सब। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। ठीक है जी, आज हमारा जो नेक्स्ट चैप्टर है वो है हज़रत अबू तालिब की कफ़ालत और सफ़र शाम। ठीक है, आज हम पढ़ेंगे इसके बारे में। कफ़ालत पहले तो मैं आपको बता दूं किसे कहते हैं। परवरिश करने को, संभालने को, ज़िम्मेदारी लेने को। ठीक है, हज़रत अबू तालिब की कफ़ालत उन्होंने किन की कफ़ालत की थी, कैसे की थी और सफ़र शाम क्या था, उसके बारे में आज हम पढ़ेंगे। ठीक है, फर्स्ट जो हमारे पास उन्होंने दिया है हमें पॉइंट, हज़रत अबू तालिब की कफ़ालत। कफ़ालत का मीनिंग मैं आपको जैसे कि पहले ही बता चुकी हूँ, ज़िम्मेदारी, परवरिश करना। हमारे प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब इस दुनिया में तशरीफ़ लाए तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वालिद का इंतकाल हो चुका था। ठीक है, 6 साल की उम्र में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वालदा माता हज़रत आमरा रज़ियल्लाहु अन्हा का इंतकाल हो गया। क्या बता रहे हैं वो कि जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस दुनिया में तशरीफ़ लाए थे तो उनके वालिद का इंतकाल हो चुका था। ठीक है, और 6 साल की जब उनकी उम्र थी तो उनकी वालदा जो कि थी हज़रत आमना, उनका भी इंतकाल हो गया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वालदा की वफ़ात के बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की परवरिश का ज़िम्मा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दादा हज़रत अब्दुल मुत्तलिब ने लिया। ठीक है, जब उनके फादर की डेथ हो गई फिर मदर ने संभाला, उनकी अम्मी जान ने संभाला। उसके बाद उनकी परवरिश का ज़िम्मा उनके दादा हज़रत अब्दुल मुत्तलिब ने ले लिया। ठीक है, उसके बाद 8 साल की उम्र में जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दादा भी वफ़ात पा गए तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चचा हज़रत अबू तालिब ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की परवरिश की। ठीक है, उन्होंने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बहुत मोहब्बत और प्यार से पाला। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इनकी शफ़क़त के साए में पले और जवान हुए। ठीक है, जब उनके वालिद की डेथ हो गई फिर उनकी वालदा की भी डेथ हो गई। फिर जब उनकी परवरिश उनके दादा ने शुरू की, 8 साल की उम्र में थे जब, तो दादा के भी इंतकाल हो गया। फिर उनकी जो परवरिश है, उनकी कफ़ालत है, वो किसने की? उनके चचा हज़रत अबू तालिब ने की। ठीक है, और सेकंड हमारा पॉइंट है जो कि हमारे चैप्टर का भी नाम है कि हज़रत अबू तालिब की कफ़ालत और सफ़र शाम। कफ़ालत के बारे में आपने पढ़ लिया कि क्या हुआ, कैसे हुआ। ठीक है, कैसे उन्होंने पाला। और अब हम पढ़ेंगे सफ़र शाम की क्या स्टोरी है। हज़रत अबू तालिब का पेशा तिजारत था। वो तिजारत की गर्ज से अक्सर दूसरे ममालिक जाते थे। जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्र 12 बरस थी तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चचा ने तिजारत के लिए मुल्क शाम का सफ़र किया। मुल्क शाम यानी कि दूसरी कंट्री है ना, तो क्या नाम है उसका? शाम। तो उन्होंने वहाँ का सफ़र किया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी शाम जाने की ख्वाहिश जाहिर की। आप भी अपने चचा के साथ जाना चाहते थे तो आपने ख्वाहिश जाहिर की कि मुझे भी साथ ले चलें। उस ज़माने में सफ़र करना आसान नहीं था। आजकल तो हमारे पास गाड़ियाँ हैं, हमारे पास प्लेन है, यानी ट्रेन है। सफ़र करना हमारे लिए बहुत इजी हो गया है, चाहे वो एक शहर से दूसरे शहर का सफ़र हो, चाहे वो एक मुल्क से दूसरे मुल्क का सफ़र हो। तो आजकल हमारे लिए बहुत आसानी है, तब पहले टाइम पे ऐसा नहीं था। ठीक है, उस ज़माने में सफ़र करना आसान नहीं था। हज़रत अबू तालिब रास्ते की तकलीफ़ों का ख्याल करते हुए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को साथ नहीं ले जाना चाहते थे, मगर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इसरार पर, मतलब ज़िद पर, बार बार कहने पर वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपने साथ ले गए। सफ़र में बसरा के मुकाम पर हज़रत अबू तालिब की मुलाकात एक बहीरा नामी ईसाई रहब से हुई। ठीक है, क्या बता रहे हैं वो? उनकी मुलाकात किससे? एक बहीरा नामी ईसाई राहब से हुई। इसने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखकर कहा, इस बच्चे में हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के बाद में आने वाले आखिरी नबी की तमाम निशानियां हैं। ठीक है, वो हालांकि आपको जानता नहीं था, लेकिन उसने आपको देखते ही क्या कहा कि इसमें जो है, इस बच्चे में आखिरी नबी, जो आने वाला आखिरी नबी, जो कि हमारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम थे, उसने देखते ही कहा कि इसमें तो उनकी तमाम निशानियां मौजूद हैं। ठीक है, बहीरा राहब ने हज़रत अबू तालिब को मशवरा दिया कि आप अपने भतीजे को वापस मक्का ले जाएं। ठीक है, उन्होंने कहा कि आप इनको वापस ले जाओ। क्यों कहा? वो पढ़ते हैं, मुल्क शाम लेकर ना जाएं। उसने कह दिया कि आप इनको वापस ले जाएं। अब नेक्स्ट पेज पे पढ़ेंगे हम। अगर यहूदियों ने इन्हें पहचान लिया तो ऐसा ना हो कि इन्हें नुकसान पहुंचाए। ठीक है,
وہ کیوں واپس لے جانے کے لیے کہہ رہے تھے؟ کہ ان کو خطرہ تھا کہ اگر ان کو یہودیوں نے پہچان لیا، ان کے دشمنوں نے پہچان لیا، تو وہ کوشش کریں گے ان کو نقصان پہنچانے کی، ٹھیک ہے۔ حضرت ابو طالب نے جب یہ سنا تو اپنا سامان وہیں بیچ دیا اور فوراً واپسی کا سفر اختیار کیا۔ ظاہر ہے ان کے چچا نے جب یہ سنا کہ بھائی میرے بھتیجے کی جان کو تو خطرہ ہو سکتا ہے اگر وہ پہچان لیا انہوں نے، تو انہوں نے اسی وقت وہ سامان اپنا سارا وہیں بیچا اور واپسی کا سفر اختیار کیا۔ تو یہ تھا ان کی کفالت کا سارا واقعہ اور پھر سفر شام کا واقعہ، ٹھیک ہے۔ بہت ایزی سٹوری ہے، یا آپ بتا بھی سکتے ہو کسی کو کہ ایسی سٹوری تھی، یہ پڑھا ہم نے، بڑی انٹرسٹنگ سٹوری ہے، ٹھیک ہے۔ اور اس کے ساتھ اب ہمارے پاس سرگرمی ہے، خالی جگہ پر کیجئے۔ فرسٹ ہے، حضرت آمنہ کی وفات کے وقت حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی عمر ڈیش سال تھی۔ کتنی تھی؟ 6 سال، ٹھیک ہے۔ ابھی ہم نے پڑھا بھی ہے کتنی تھی، 6 سال تھی، ٹھیک ہے۔ سیکنڈ ہے، حضرت ابو طالب حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ڈیش تھے، کیا تھے؟ چچا تھے، ٹھیک ہے۔ حضرت ابو طالب ڈیش کی غرض سے اکثر دوسرے ممالک جاتے تھے، کیا ان کا پیشہ تھا؟ تجارت، تو وہ کس غرض سے جائیں گے؟ تجارت کی غرض سے۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے 12 سال کی عمر میں ڈیش کا سفر کیا، ملک شام کا سفر کیا، کیونکہ ہمیں سٹوریز بارے میں پڑھے، آپ کو میں نے پڑھا ہے کہ وہ کتنے سال کے تھے جب انہوں نے ساتھ چلنے کی ضد کی تھی؟ 12 سال کی عمر تھی۔ کہاں کا سفر تھا؟ ملک شام کا سفر تھا۔ ففتھ ہے ہمارا لاسٹ، سفر شام میں حضرت ابو طالب کی ملاقات ڈیش نامی راہب سے ہوئی، بحیرہ، ٹھیک ہے۔ اور اب جی بے ہے ہمارے پاس سوالات کے جواب لکھیں۔ 3 کویسچن اور بہت شارٹ اور ایزی کویسچن ہے۔ حضرت ابو طالب ملک شام کیوں جاتے تھے؟ حضرت ابو طالب تجارت کے لیے ملک شام جاتے تھے، کیونکہ ان کا پیشہ تجارت تھا، تو اسی لیے اس غرض سے وہ دوسرے ممالک جاتے تھے اور شام بھی جاتے تھے، تو ہم لکھیں گے حضرت ابو طالب تجارت کے لیے ملک شام جاتے تھے۔ سیکنڈ ہے، حضرت ابو طالب حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو ملک شام کیوں لے کر جانا نہیں چاہتے تھے؟ حضرت ابو طالب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو راستے کی تکلیفوں کی وجہ سے لے کر نہیں جانا چاہتے تھے، کیونکہ میں نے آپ کو بتایا کہ سفر آسان نہیں تھا اور ان کو پتہ تھا کہ کتنی مشکلیں پیش آنے والی ہیں، تو اس لیے وہ نہیں چاہتے تھے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم ساتھ جائیں۔ تھرڈ اور لاسٹ کویسچن ہے، بحیرہ نامی عیسائی راہب نے حضرت ابو طالب سے کیا کہا، کیا فرمایا تھا اس نے؟ کہ اس نے کہا تھا، اس نے ابو طالب سے کہا کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو ملک شام کی بجائے مکہ واپس لے جائیں، یعنی جہاں سے آپ آئے لے جائیں۔ یہودیوں نے اگر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو پہچان لیا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو نقصان نہ پہنچائیں، ٹھیک ہے نا۔ یہ ان کویسچنس کے آنسر ہے جن کو آپ نے لکھنا ہے اور بہت اچھے سے یاد بھی کرنا ہے، ٹھیک ہے۔ اور اس کے ساتھ ہی مجھے امید ہے کہ آپ کو چیپٹر، کویسچن اور فل ان دی بلینکس جو خالی جگہ پورا سب سمجھ آ گئے ہوں گے، اور پھر بھی آپ کا کوئی کویسچن اور کوئی ایسی بات جو آپ کو سمجھ نہیں آ رہی ہو یا ڈیفیکلٹی ہو رہی ہو تو آپ نیچے کمنٹ باکس میں مجھے پوچھ سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ ہی آپ نے اپنا بہت خیال رکھنا ہے۔ اللہ حافظ۔